और उस वक्त उनने सबने अपना करियर देख के कही थी। लेकिन हाँ, मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि जिस हिंदुस्तान में मेरी परवरिश हुई, मेरी तरबियत हुई, वो अब ये हिंदुस्तान और वो वाले हिंदुस्तान में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप यहाँ देखिए, मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, मुस्लिम्स को तो तंग किया जाता है। अभी हाल ही में क्रिसमस जब सेलिब्रेट किया गया, कितनी जगहों पे मदर मैरी का स्टैचू जो है वो वैंडलाइज किया गया। मुस्लिम्स को तो तंग कर ही रहे, अब क्रिश्चियंस जो मिशनरीज हैं उनको भी खास तौर से बहुत तंग किया जा रहा है। तो ये वो हिंदुस्तान तो है ही नहीं जहाँ मेरी परवरिश हुई। और आप जैसा हम सारे जिस हिंदुस्तान में पले बड़े, वो ये अब हिंदुस्तान रहा ही नहीं है। ये गांधी का हिंदुस्तान है ही नहीं, ये गोडसे का हिंदुस्तान है, जहां आप बीजेपी के लीडर्स जब इंडिया से बाहर जाते हैं तो वो गांधी जी के बारे में बहुत तारीफें करते हैं और उनके ऊपर एक फक्र महसूस करते हैं। वही लीडर्स यहाँ आके गोडसे को ग्लोरीफाई करते हैं। गोडसे वो टेररिस्ट है जिनने गांधी जी को मारा था, असैसिनेट किया था। शुक्रिया। और पर इसके जिम्मेदार है जी, कैसे जिम्मेवार है? देखिए, जब पीडीपी बीजेपी के साथ गई, वो कुछ इन द कवर ऑफ द नाइट चुपके नहीं किया। उनने एक प्रॉपर एजेंडा ऑफ अलायंस किया जिसमें देयर वर सर्टेन थिंग्स दैट दे वर अग्रीड अपॉन। तभी आर्टिकल 370 तब तक इनने नहीं छुआ जब तक ये इक्तिदार में थे यहाँ पीडीपी के साथ रहा। बाकियों को ये ऐसे ब्लेम करना कि पीडीपी एनसी की वजह से जम्मू कश्मीर इस मसले का मतलब सोल्यूशन नहीं है, आई डोंट थिंक सो। आई थिंक यहाँ की जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है, हमारे यहाँ के वर्कर्स हैं, आप देखिए इनने कितना सैक्रिफाइस किया है, कितने लोगों के ने अपनी जान गंवाई है। इन पॉलिटिकल वर्कर्स के लिए जम्मू कश्मीर में एटमॉस्फेयर इतना मुश्किल है। तो जब आप ये पूरा जनरलाइज करते हैं एज अ कश्मीरी और आप इन पॉलिटिकल पार्टीज पे ब्लेम गेम स्टार्ट करते हैं, ये बहुत डेंजरस है और ये नहीं करना चाहिए हमें। कि आप सारी स्टेट लैंड में है और ये यहाँ की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही दे सकती है। तो अगर वो नहीं दे रही, वो इसको जब तक मिलिट्री प्रॉब्लम मानेगी तब तक जम्मू कश्मीर का कोई हल नहीं होगा। आपने स्टेट लैंड के बारे में बात की, एक चीज बहुत क्लियर है कि यहाँ पे जब से 370 एब्रोगेट हुआ तो हम तब से चिल्ला के कह रहे हैं कि ये इसलिए किया गया है क्योंकि ये यहाँ के डेमोग्राफिक्स चेंज करना चाहते हैं और ये यहाँ की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही दे सकती है। तो अगर वो नहीं दे रही, वो इसको जब तक मिलिट्री प्रॉब्लम मानेगी तब तक जम्मू कश्मीर का कोई हल नहीं होगा। आपने स्टेट लैंड के बारे में बात की, एक चीज बहुत क्लियर है कि यहाँ पे जब से 370 एब्रोगेट हुआ तो हम तब से चिल्ला के कह रहे हैं कि ये इसलिए किया गया है क्योंकि ये यहाँ के डेमोग्राफिक्स चेंज करना चाहते हैं, यहाँ के लोगों की पॉपुलेशन कम करके बाहर की। ये उनका हिंदुस्तान नहीं है जो बीजेपी हिंदुस्तान बना रही है, ये गोडसे का हिंदुस्तान है। हमने इसके साथ हाथ नहीं मिलाया है, हमने उस हिंदुस्तान के साथ हाथ मिलाया है जो गांधी का हिंदुस्तान था, जो नेहरू का हिंदुस्तान था, जो वो गुलाम आजाद का हिंदुस्तान था। इसलिए मैं आज बताना चाहती हूँ कि आज हमारे साथ ही जुल्म नहीं, हमारे तमाम इंस्टीट्यूशंस खत्म हो गए हैं, लोगों पे जुल्म है, नौजवानों की पकड़ दकड़ है, रोज छापे मारे जाते हैं, मुलाजमों को नौकरियों से निकाला जाता है। मगर एक बात मैं अपने वर्करों से मानन, कुछ भी करो हिम्मत नहीं हारना। मुफ्ती साहब अगर होते तो हिम्मत कभी नहीं हारते। मैं अपने वर्करों को कहना चाहती हूँ, हिम्मत मुहैरो, हिम्मत मुहैरो क्या तमिस कायदस पत पकमित यम 50 वरियन स्ट्रगल कोर, 3 वरियन रूल चीफ मिनिस्टर, मगर तिमन 3 वरियन मज टास्क फोर्स क्या, पोटा क्या, वत क्या, कॉलेज क्या, यूनिवर्सिटी क्या, मसले कश्मीर पर कथ बात क्या चीज कर मे याद यम साथ होम मिनिस्टर तम कर कोशिश तम साथ कि यम अलहदगी पसंद तिहार जेलस मज बंद तिमन सत कथ बात तम वोन तिमन दोपनक वनकस मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब होम मिनिस्टर, तुम करियो बंदूक बंद, अलहदगी वरा ये षो बह दिमो, ईज अटानमी गो बह दिमो। मगर बदकिस्मती इत आज बीजेपी बासान हको बंदूक किस बलबूतस पे जम्मू कश्मीर यह गुलाम बनत, यह अथको पान काबिज कर इथे तम सात अलहदगी पसंद बासान है। मुफ्ती साहब क्या वनान, ये क्या वनान, बंदूक त्रो कत बात करो, असे तैयार मसले कश्मीर हल करने खातिर। बे गो दोबार सोरे हिंदुस्तान ओन मे 2016 मज
علیحدگی پسندن سے بات کرنے کھاتا. اگر ایسا ہوتا تو پاکستان سے بنگلہ دیش الگ نہیں ہوتا. اس لیے ہم اپنے ملک کے لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں کہ جو بی جے پی جس نے ہمارا آئین 2019 میں ختم کیا, آنے والے وقت میں جو اس ملک کا آئین ہے یہ اس کو بھی ختم کرے گی. انہوں نے ہمارا جھنڈا ختم کیا. آنے والے وقت میں وہ ترنگا جس کے لیے یہاں کے لوگوں نے, جس کے لیے پورے ملک کے لوگوں نے خون بہایا ہے, یہ اس جھنڈے کو بھی تبدیل کر کے مکٹ ملک اکس ہندوستانس مز برابری ہز پن جھنڈ پن آئین پن اسمبلی. مگر بدقسمتی یہ کہ یس ونکن جماعت جو آج کی جماعت ہے, انہوں نے نہ صرف جموں کشمیر کا آئین ختم کیا بلکہ انہوں نے ہندوستان کے آئین پہ بلڈوزر چلایا. انہوں نے جموں کشمیر کا 370 ختم کرتے کرتے اس ملک کے آئین کو بھی ختم کر دیا. ایک وقت تھا جب اندرا گاندھی جی کو عدالت نے اس کے خلاف فیصلہ دیا, وہ بھی عدالت تھی. اور آج ہمارا چیف جسٹس آف انڈیا کہتا ہے کہ عدالتیں ضمانت دینے سے گھبراتی ہیں. یہ آپ خود سوچئے, ایک عدالت وہ اندرا جی کے ٹائم میں, کانگریس کے ٹائم میں, جس نے اس وقت کی وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ دیا, اور آج کی عدالتیں بے گناہوں بے قصوروں کو ضمانت دینے سے بھی گھبراتی ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ چیف جسٹس آف انڈیا کہہ رہے ہیں اس وقت. ایک میڈیا وہ جب بھی کہیں کرمنل رائٹس ہوتے تھے, فسادات ہوتے تھے, تو میڈیا بات کرتا تھا. چاہے وہ میرٹھ میں ہوا مسلمانوں کا قتل و غارت, چاہے 84 میں سرداروں کا ہوا, چاہے گجرات میں مسلمانوں کا ہوا, ایک وقت میڈیا سب دکھاتا تھا. مگر آج کا میڈیا کیا بولتا ہے؟ اگر میڈیا بات کرتا تو سٹین سوامی جیل میں 80 سال کا آدمی نہیں مرتا. اگر میڈیا بات کرتا تو وہ دیکھتا اس وقت جموں کشمیر ایک چھاونی بنا ہے فوج کی, چپے چپے پہ فوج. ہمیں فوج سے کوئی اختلاف نہیں ہے, مگر ہم کہتے ہیں ان کو جو کام کرنا تھا کر چکے. اگر آپ کہتے ہو بی جے پی والوں جموں کے کشمیر کے حالات ٹھیک ہو گئے ہیں تو فوج کو آہستہ آہستہ بارکوں میں واپس بھیج دو, ایسپا کو ختم کرو. اگر آپ کہتے ہو جموں کشمیر میں حالات ٹھیک ہو گئے, آپ تو الٹا کر رہے ہو, آپ تو اور فوج لا رہے ہو, آپ تو یہاں کے لوگوں کو ہاتھ میں ہتھیار دے رہے ہو. یہ کیسے چلے گا؟ یہ کون سا ہندوستان بنانا چاہتے ہو آپ؟ یہ وہ ہندوستان نہیں ہے جس ہندوستان کا خواب مفتی صاحب بار بار جس کی ذکر کرتے تھے, جس کی بات کرتے تھے, ان کا چہرہ کھل اٹھتا تھا. بہت سے لوگ کہتے ہیں اگر مفتی صاحب ہوتے تو وہ کیا کرتے. ملک کے لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں کہ جو بی جے پی جس نے ہمارا آئین 2019 میں ختم کیا, آنے والے وقت میں جو اس ملک کا آئین ہے یہ اس کو بھی ختم کرے گی. انہوں نے ہمارا جھنڈا ختم کیا. آنے والے وقت میں وہ ترنگا جس کے لیے یہاں کے لوگوں نے, جس کے لیے پورے ملک کے لوگوں نے خون بہایا ہے, یہ اس جھنڈے کو بھی تبدیل کر کے بھگوا جھنڈا بنائیں گے. اس لیے میں آج تقریر کرنے وقت کیا, مگر چونکہ تو آئے وہ میں دبو تو دیتو میں ساتھ وچھو تو خراج تحسین پیش کرن بے پنین ساتھین یہ میں سویت روج. مگر اخ چیز ون ہو وہیں کہنا سوز اخ وقت یم ساتھ میں 500 نوجوانوں ایف آئی آر واپس نہیں, یم ساتھ میں 2.5 لاکھ خطر آفر کرنا, یم ساتھ میں جنگ بندی کرنا اکس ریتس, یم ساتھ میں زمینسٹر ڈراپ کر سوز اخ وقت. مگر ونکس اگر کس نوجوانس رٹان تمس واتناوان نبر, تم سندس مولس طاقت. آج زمیندارن نش کڑنے کی ام خاطر کہ یمو غلط کورمت. آج بزنس مینن چھاپ ام خاطر ترانے کی یم کرپٹ, بلکہ یمن یہ کرنے یم قاشر. میں نے قاشر اگر کس تکلیف آئے
کس ایزا وات تور گژھو تمن گرن دیو نظر بی کیا ہیکو کرت ونکس اگر کس سفارش کرو تم برنو تہ تہ اندر مگر کم سے کم یمن گرن مز گژھِ یہ چھو میون پیغام بہٕ چھُس تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد شُکر گزار یِم آز آیہِ مفتی صٲبس یور دعایہِ مغفرت پرنہٕ